अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, आज फिर तिलस्माज चैनल की जानिब से आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ। एक बहुत खूबसूरत अमल लेकर आया हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा हार्ड और सख्त है। देखने में आसान है लेकिन इसका जो रिज़ल्ट है वो बहुत सख्त है। ये मोहब्बत का बंगाली वशीकरण का अमल है। मोहब्बत का बंगाली वशीकरण। ये एक ही दिन आपने करना है, एक ही मरतबा आपने इसको करना है। एक नक्श इसमें बनाया जाएगा, वो नक्श मैं आपके सामने पेश करूँगा। स्क्रीन पे आपको मिल जाएगा, वो मैं आपको बना के बताऊँगा। आपके सामने आ जाएगा। आपने वैसा ही नक्श बना लेना है लेकिन उसको लाल कलर से बनाना है, रेड कलर से बनाना है। लाल रंग की पेंसिल या मार्कर या कोई भी चीज़ जिससे आप बनाएंगे, चाहे आप स्याही बना लें अलग से लाल रंग की, तो किसी कलम से बना लें, वो भी आपकी मर्ज़ी है। लेकिन लाल रंग का मार्कर पेंसिल भी मार्केट से मिल जाती है। इसको बॉल पॉइंट से नहीं बनाना, मार्कर से बनाना है ताकि उसमें जो जज्ब होती जाए, स्याही इसकी जज्ब होती जाए। ये सिर्फ एक दिन का सिफिली तिलस्म होगा, एक दिन में ही ये बन जाएगा। तो अब मैं चलता हूँ, आपको नक्श दिखाता हूँ, तावीज़ दिखाता हूँ। उस तावीज़ को आपने बनाना है। पहले मुझसे आप तरीका इसका समझ लें। नक्श जब आप बना चुके तो नक्श को क्या करना है। अब नक्श आपके सामने बन चुका, आपने बना लिया। एक मैं मिसाल देता हूँ। नक्श आपके सामने आ जाएगा, बिल्कुल क्लियर आएगा आपके सामने। उसमें आपको नाम लिखने की जगह भी बता दी जाएगी, कहाँ कहाँ आपने नाम लिखना है। आपको रेड में ही चाहिए होगा। अब इस अमल के करने के लिए आपको महबूब के सर का बाल चाहिए होगा। महबूब के सर का एक बाल मिल जाए, 2 मिल जाए, 3 मिल जाए, 4 मिल जाए, कोई मुश्किल नहीं, लेकिन कम से कम एक होना चाहिए। चाहे वो बड़ा हो चाहे छोटा हो, उसमें कोई मजाका नहीं है। चाहे वो 1 इंच का ही इतना ही क्यों ना हो तो भी वो चलेगा। अब जाहिर है ख्वातीन के बाल लंबे होते हैं और मर्दों के बाल छोटे होते हैं। अगर इतना 1 इंच का टुकड़ा भी हो आपके पास तो वो भी चलेगा। आपको एक बाल चाहिए, मतलब के सर का एक बाल। और आपको 3-4 काली मिर्चें लेनी है आपने, और उनका आपने पाउडर बना लेना है। उनको पीस कर सफ़ूफ बना लेना है। ये चीज़ें आपको दरकार होंगी। नक्श के अलावा जो तावीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, उसके अलावा आपको ये 2 चीज़ें चाहिए होंगी। एक सर के बाल महबूब के, और 3-4 काली मिर्चों का पाउडर, और एक सफ़ेद कपड़ा। तो इतना सा ही चाहे हो, जैसे ये आपके सामने ये पेपर है, कागज़ है, चाहे इतना ही हो जिसके ऊपर आप नक्श बना सकें, क्योंकि वो सफ़ेद कपड़े पे बनाना है नक्श, कागज़ पे उसको नहीं बनाना। नक्श आपने बना लिया, और नक्श जब आपका तैयार हो जाएगा तो आपने करना ये है कि उस बाल को ऐसे रखना है उस कपड़े के अंदर ऐसे, और वो जो काली मिर्चों का पाउडर होगा वो भी इसी के ऊपर डाल देना है। उसके बाद आपने इसको लपेट लेना है जैसे फलीता बनाया जाता है। बिल्कुल लंबी सी ये बत्ती बन जाएगी। चाहे इधर से लपेटें, चाहे इधर से लपेटें, चाहे इधर से, चाहे इधर से, जिधर से भी लपेटें, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपने इसको लपेट लेना, चाहे आप ऐसे भी लपेटें तो भी ठीक है। बाल इसके अंदर रख के और आपने इसको ऐसे लपेट लेना है। इसके अंदर काली मिर्चों का पाउडर भी आप डालेंगे। 2-3 काली मिर्चें पिसी हुई होंगी आपके पास, उसका पाउडर भी आप इसमें डाल देंगे, और उसके बाद आप इसको रख देंगे। और जब ये लपेट लिया जाएगा, फिर आपके पास थोड़ा सा घी चाहिए, देसी घी, चाहे वो गाय का हो, चाहे भैंस का हो, चाहे बकरी का हो, चाहे भेड़ का हो, कुछ भी हो, थोड़ा सा आपको देसी घी चाहिए। अब आपने इंतज़ार करना है शाम का। मैं आपको पहले ये बता दूं कि ये हमने बनाना कब है। ये 9 चंदी जुमेरात को सुबह फजर की नमाज के बाद बनाना है, और 9 चंदी जुमेरात कल है। कल 9 चंदी जुमेरात है। आप कल इसको, आज की चीज़ें पूरी कर लें, और कल सुबह 9 चंदी जुमेरात के दिन सुबह फजर की नमाज के बाद जब सूरज तुलू हो जाए, उसके बाद आपने इस नक्श को बनाना है। नक्श जब आपका बन जाएगा, आपने उसके अंदर बाल रख दिया, उसके अंदर काली मिर्च का पाउडर रख के इसको लपेट के आपने रख लेना है। ये कपड़ा होगा आपके पास, ये कागज़ नहीं होगा। वाइट कलर का कपड़ा, इतना ही टुकड़ा आपको चाहिए, इसी पे वो नक्श बन जाएगा। ये बनाने के बाद आपने उसको रख लेना है, और रखने के बाद आप क्या करेंगे, शाम होने का इंतज़ार करेंगे।
جب مغرب ہو جائے، مغرب کی اذان ہو جائے، اس کے بعد جب آپ سورج کی طرف منہ کر کے کھڑے ہوں گے، آپ کو کسی کھلی جگہ پہ جانا ہوگا جہاں آپ کو سورج غروب ہوتا ہوا نظر آئے۔ جب آپ دیکھیں گے سورج لال ہو گیا ہے اور غروب ہو رہا ہے بالکل، یا ہو چکا ہے بالکل، اور سورج کی لالی ابھی باقی ہے، ایسا نہ ہو کہ مکمل اندھیرا چھا جائے، سورج کی لالی ابھی باقی ہو، تب آپ نے اس تعویذ کو جلانا ہے۔ اس نقش کو آپ نے جلا دینا ہے۔ وہ کالی مرچ کا پاؤڈر بھی اس کے اندر ہوگا، اور آپ کا وہ جو مطلوب کا بال ہے وہ بھی اس کے اندر ہوگا، اس کپڑے کے اندر۔ تو آپ نے اس کو ایک سرے سے جلانا ہے، جیسے آپ نے لپیٹا ہوا ہوگا اس کے کسی بھی ایک سرے کی طرف سے اس کو آپ آگ لگا سکتے ہیں۔ ماچس سے بھی لگ جائے گی اور لائٹر سے بھی لگ جائے گی، کیونکہ اس میں گھی لگا ہوا ہوگا۔ وہ تھوڑا سا گھی آپ نے اس کی جو بتی بنی ہوئی ہوگی نا، اس کے اوپر تھوڑا سا گھی آپ نے دونوں طرف لگا دینا ہے ایسے، تاکہ وہ جلنے میں آسانی اس کی ہو جائے گی۔ اور گھی تو اس کو ویسے بھی ہم نے لگانا ہے۔ یہ گھی لگانے کے بعد آپ اس کو جلا دیں گے اور بس آپ کا کام ختم ہو گیا، آپ کے ذمہ جو کام تھا ختم ہو گیا۔ یہ ایسے آپ کے محبوب کے دل میں، آپ کے مطلوب کے دل میں ایسی آگ آپ کے لیے لگائے گا کہ جس کا کبھی آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہ محبت کا بنگالی وشیکرن ہے۔ یہ بہت کم لوگوں کو دیا جاتا ہے اور بہت کم لوگوں کو معلوم ہوتا ہے اس کے لیے۔ جی تو دوستو، یہ ہے وہ نقش جو آپ نے بنانا ہے۔ اس کو وائٹ کپڑے پہ بنانا ہے اور سرخ رنگ کی سیاہی سے بنانا ہے۔ اس کو آپ کسی اور کلر میں نہیں بنا سکتے، سرخ رنگ میں ہی بنائیں گے۔ اور یہ نقش آپ نے اسی طرح بنا دینا ہے جیسے آپ کے سامنے موجود ہے۔ اور یہاں یہ نام لکھنے کے لیے بھی جگہ دی گئی ہے۔ سب سے پہلے آپ طالب کا نام لکھا جائے گا، اور دوسرے لیفٹ سائڈ پہ آپ مطلوب کا نام لکھیں گے، جو بھی آپ کا مطلوب ہوگا، مرد ہو یا عورت۔ آپ سب سے پہلے جب طالب کا نام لکھیں گے، یعنی آپ اپنا نام لکھیں گے، تو پہلے فلاں پہ اپنا نام، پھر بن لکھنے کے بعد اگر آپ مرد ہیں تو بن لکھنے کے بعد دوسرے فلاں پہ اپنی والدہ کا نام لکھیں گے۔ اور اگر آپ خاتون ہیں تو پہلے اپنا نام، پھر بنت لکھنے کے بعد اپنی والدہ کا نام لکھیں گی۔ اس طریقے سے یہ بنایا جائے گا۔ اور دوسری سائڈ پہ، لیفٹ سائڈ پہ، پھر آپ نے مطلوب کا نام لکھنا ہے۔ اللہ لکھیں گے، پھر فلاں بن فلاں، پہلے فلاں پہ مطلوب کا نام، اور اگر مرد ہے تو بن لکھنے کے بعد اس کی والدہ کا نام، اور اگر خاتون ہے تو بنت لکھنے کے بعد اس کی والدہ کا نام لکھا جائے گا۔ اور یہ بھی سب سرخ رنگ سے ہی لکھا جائے گا، کسی اور کلر سے آپ نہیں لکھ سکتے، اسی کلر سے آپ نے اس کو لکھنا ہے اور اسی طرح سے آپ نے بنانا ہے۔ اس کے بعد اس کے اندر آپ بال رکھیں گے، اور وہ جو کالی مرچ کا پاؤڈر ہے وہ آپ اس کے اندر رکھیں گے، اور اس کے بعد اس کو آپ استعمال کریں گے۔ جیسے میں بتا چکا ہوں آپ کو کہ آپ نے اس کو مغرب کے بعد، جب مغرب کی سورج کی سیاہی ہونے سے پہلے ابھی لالی موجود ہو تو آپ نے اس کو جلانا ہے۔ گائے کا تھوڑا سا گھی لگانا ہے یا بھینس کا گھی لگانا ہے، کوئی بھی ہو، دیسی گھی ہو۔ آپ بناسپتی گھی اس میں استعمال نہیں کر سکتے، دیسی گھی ہی استعمال کریں گے۔ تو اس طریقے سے آپ نے اس کو بنانا ہے، تو انشاءاللہ یہ آپ کو کام دے گا اور زبردست کام دے گا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو کو آپ مکمل دیکھیں گے، لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے، سبسکرائب بھی کریں گے، اور ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے۔ ویسے بھی ہمارا جو کرائٹیریا ہے ویڈیو کو دیکھنے کا، اس کو مکمل دیکھا کریں پلیز، تاکہ آپ کو زیادہ سوالات نہ کرنے پڑے۔ پھر آپ کومنٹس میں یا پھر واٹس ایپ میں آپ کے ایسے سوالات ہوتے ہیں کہ جن کا جواب ویڈیو میں موجود ہوتا ہے۔ اگر آپ ویڈیو مکمل دیکھیں گے تو پھر آپ کو ایسے سوالات کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔